अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। आई होप यू ऑल गाइज आर डूइंग गुड। मेरा नाम राजा शुएब और आई एम बैक अगेन विद माय चैनल। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और इसके बारे में हम बात करेंगे। वो ये है कि आया कि जो डिप्रेशन के सिम्टम्स हैं या डिप्रेशन इटसेल्फ या कोई भी और नफ्सियाती बीमारी है, उसका इलाज 100% मुमकिन है या नहीं है। इसके बारे में बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शंस हैं और हमारे मुल्क में, हमारे माशरे में और हमारे इर्द गिर्द के जो लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा एक गलत किस्म के नज़रियात या गलत किस्म की जो बातें वो फैला देते हैं कि ये बीमारियां जो बिल्कुल ठीक नहीं हो सकती और एक इंसान जो कि इन नफ्सियाती बीमारियों में मुब्तला होता है वो कभी भी एक नॉर्मल ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। आज इस चीज़ के बारे में हम ज़रा डिटेल में बात करेंगे। और अपने चैनल के बारे में मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा जो चैनल है ये एक डेडिकेटेड चैनल है नफ्सियाती बीमारियों के बारे में। और इस चैनल के थ्रू मैं मदद करना चाहता हूँ तमाम लोगों की जो कि किसी न किसी नफ्सियाती बीमारी में मुब्तला हैं, उनको मदद की ज़रूरत है। और इसके लिए आज मैं आप लोगों के साथ अपनी स्टोरी शेयर करूँगा कि किस तरीके से मुझे डिप्रेशन हुआ, डिप्रेशन के साथ एंग्जाइटी और भी 2-3 साइकेट्रिक डिसऑर्डर थे, और किस तरीके से मैंने पूरी स्ट्रगल की। और आज अल्लाह का शुक्र है कि मैं बिल्कुल एक नॉर्मल और भरपूर ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। मुझे कोई भी डिप्रेशन नहीं है, एंग्जाइटी, मेरे तमाम सिम्टम्स, तमाम बीमारियाँ कंट्रोल में हैं। और यही मेरा आज की वीडियो का मकसद है। जी जनाब, आप लोगों के साथ मैं अपनी स्टोरी शेयर करना चाहूँगा। मेरी एज उस वक्त तकरीबन 11 साल की थी और मैं 7th या 8th ग्रेड का स्टूडेंट था जब मुझे सबसे पहली दफ़ा डिप्रेशन के साथ मेरा सामना हुआ या मुझे डिप्रेसिव एपिसोड हुआ। उस वक्त तो इन्फॉर्मेशन जो थी, जिस तरह आजकल मौजूद है यूट्यूब, गूगल, हर जगह पे आप सर्च करके अपनी किसी भी बीमारी के बारे में, सिम्टम्स और उसके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन उस वक्त इस तरह नहीं था। सबसे पहले तो तकरीबन 6 महीने 1 साल मुझे तो पता ही नहीं चला कि मेरे साथ आखिर मसला क्या है। और पहले तो मैं बहुत रिलीजियस उसकी तरफ चला गया था। मैं समझता था कि शायद मेरे साथ कोई इस तरह का मसला है। और फिर उसके बाद तकरीबन 3 से 4 साल मेरा डिप्रेशन इसी तरह आता जाता रहा और मैं बस एक ज़िंदगी गुजारता रहा जिसमें यानी कि मेरा जो फुल पोटेंशियल है वो कभी भी मैं अचीव नहीं कर सका। तकरीबन 4 साल के बाद पहली दफ़ा मैंने हिम्मत करके एक डॉक्टर के साथ मशवरा किया। और क्योंकि मुझे इस चीज़ में नज़र आ रहा था कि अगर मैं घर बैठा रहूँगा और इस चीज़ के बारे में सोचता रहूँगा तो शायद मैं कभी भी ठीक नहीं हो सकता। मेरे दिमाग में भी वो तमाम ख़यालात थे कि ये मेरा डिप्रेशन कभी ठीक नहीं हो सकता, या मैं डिप्रेशन का इलाज करने जाऊँगा तो मेरे पैसे ज़ाया होंगे और कभी भी मैं इस चीज़ की या इस बीमारी या इस मसले से कभी बाहर नहीं निकल सकता। 1-2 लोगों के साथ मैंने अपने इस नफ्सियाती मसले के बारे में डिस्कस किया, लेकिन उन लोगों ने मुझे कोई अच्छा रिस्पांस नहीं दिया। और उनकी यही राय थी कि ये मसला नहीं है, ये बस सिर्फ दिमाग की कमज़ोरी है। और हालांकि ऐसा नहीं होता, ये दिमाग की कमज़ोरी नहीं है। जिस तरह इंसान को दूसरी बीमारियां होती हैं, जिस तरह बुखार होता है, ज़ुकाम होता है, इंसान को और बीमारियां होती हैं, इसी तरह ये भी एक बीमारी है और इसका भी पूरा इलाज मुमकिन है। सबसे पहले मैंने 4 साल के बाद उस डॉक्टर के साथ कंसल्ट किया। तकरीबन 1 साल तक मैं इलाज करवाता रहा, लेकिन इन्फॉर्मेशन और आगाही ना होने की वजह से मैंने वो इलाज छोड़ दिया। उसके बाद मैं दुबई चला गया, वहाँ पे जॉब के सिलसिले में। और वहाँ पे मैंने अपनी जॉब स्टार्ट कर दी। थोड़ा सा रिलीफ मिला, लेकिन जॉब में मुझे ये फ़ील हुआ कि मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में और इसके अलावा काम पे भी। तो तकरीबन 3 साढ़े 3 साल डिले करने के बाद वहाँ दुबई में एक साइकियाट्रिस्ट थे, उनके पास मैं गया, उनसे मैंने डिस्कस की। उन्होंने मुझे एक बहुत ही अच्छी दवाई तजवीज़ की जिससे मेरे डिप्रेशन के सिम्टम्स काफ़ी हद तक कम हो गए, लेकिन वो कभी भी पूरे मुकम्मल ठीक नहीं हुए। और इधर यही बात आ जाती है कि मेरे जहन में यही हमेशा ख्याल था कि मेरा डिप्रेशन कभी भी 100% ठीक नहीं हो सकता। जो है बस यही है, इस दवाई से यही मुझे रिलीफ मिलेगा और इससे ज़्यादा मुझे रिलीफ नहीं मिल सकता। तो उसके बाद एक्चुअली मेरे साथ मसला ये था कि मेरा सिर्फ एक डिप्रेशन नहीं था, मुझे डिप्रेशन के साथ एंग्जाइटी भी थी और उसके साथ ADHD, जिसको अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, यानी कि जिसको अपनी ज़ुबान में एहसास महरूमी, मुझे नहीं पता कि एहसास महरूमी इसका नाम क्यों रखा गया है,
وہ بھی تھا. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ میں نے اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا شروع کیا. میں نے یوٹیوب میں کافی ویڈیوز دیکھی, گوگل پہ کافی سرچ کی, اور پھر آہستہ آہستہ مجھے سمجھ آنا شروع ہوا کہ میرے ساتھ صرف ڈپریشن کا مسئلہ نہیں ہے, میرے ساتھ اور بھی مسائل ہیں. پھر میں نے خود بیٹھ کر اپنے سمٹمز کے بارے میں ریسرچ کی اور کس طریقے سے مجھے سمٹم افیکٹ کر رہے ہیں. پورا میں نے اپنا ہوم ورک کیا اور ڈاکٹر کے ساتھ جا کے بیٹھ کے بات کی. تو پہلی دفعہ مجھے پتہ چلا کہ مجھے تو ADHD بھی ہے. اور مجھے آج تک وہ شام یاد ہے جب پہلی دفعہ زندگی میں نے ADHD کی میڈیسن لی, اور مجھے اس طرح فیل ہوا کہ جس طرح کسی نے میرے دماغ میں ایک بلب آن کر دیا ہو. یعنی وہ تمام وہ جو دھند سی, ایک فوگ سی تھی میرے دماغ میں, وہ ایک دم سے ختم ہو گئی. اور کیونکہ وہ میڈیکیشن ہی ایسی تھی کہ جو کہ کچھ گھنٹوں تک چلتی تھی, لیکن اس دوران میرے وہ سارے سمٹم کنٹرول میں رہتے تھے. تو اس سارے سفر میں مجھے بہت زیادہ مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا. آف کورس پاکستان میں اگر آپ رہتے ہیں تو وہاں پہ پرائیویٹ ڈاکٹرز کی فیسیں, دوائیاں اور وہ سب کچھ ایک فائنینشیل جو بندے کے اوپر ایک برڈن ہوتا ہے وہ بھی تھا. اس کے علاوہ میرے پاس اس وقت کوئی جاب نہیں تھی, اور پلس اور گھر کی ذمہ داریاں, لوگوں کے غلط قسم کے مشورے, اور یہ ساری چیزیں میں نے زندگی میں فیس کی ہیں. اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگ جو کہ اسپیشلی پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کے لیے کہ آپ کبھی بھی کسی ایسے بندے سے مشورہ نہ لیں جو اس فیلڈ کے بارے میں جانتا نہ ہو. کیونکہ لوگ آپ کو مشورے دیں گے. فار ایگزامپل آپ کسی سے بات کریں گے اپنے ڈپریشن کے بارے میں, لوگ آپ کا مذاق اڑانا شروع کر دیں گے, طنزیہ باتیں کرنا شروع کر دیں گے, اور آپ کو یہاں تک کہیں گے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ دماغی کمزوری ہے. یہ کوئی دماغی کمزوری نہیں ہے. تو میں نے اپنی اس اسٹرگل جو کہ تقریباً 15 سے 16 سال کی ہے, اس میں بہت کچھ سیکھا. بٹ میں نے ایک ہارڈ وے سے سیکھا. مطلب کہ ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ چیزوں کو سیکھتے ہیں آسانی سے یا مشکل سے. میں نے ایکچولی ٹھوکر کھا کے یہ ساری چیزیں سیکھی ہیں, اور یہی چیز ہے جس نے مجھے موٹیویٹ کیا یہ ویڈیو بنانے کے لیے. اور یہی چیز ہے جو کہ میں لوگوں تک آگاہی پھیلانا چاہتا ہوں کہ کائنڈلی اگر آپ کسی بھی نفسیاتی بیماری میں مبتلا ہیں, مشورہ صرف اس بندے سے لیجئے جس کے اوپر آپ کو 100% کانفیڈنس ہو کہ یہ بندہ آپ کو اچھا مشورہ دے گا. اور کبھی بھی ایسے بندے کے ساتھ جس کے بارے میں آپ کو 100% ایک کانفیڈنس نہیں ہے, تو اسے کبھی بھی مشورہ نہ دیں, کیونکہ وہ اکثر آپ کو غلط مشورہ دے گا. اور آپ کو کوئی بھی نفسیاتی بیماری, کوئی بھی اگر آپ کو اداسی محسوس ہو رہی ہے, اگر آپ کا دل نہیں لگ رہا, اگر آپ کو زندگی کے روزمرہ کے کاموں میں آپ کو دلچسپی نہیں ہے, اگر آپ پڑھائی میں پیچھے ہیں, اگر آپ کو فیل ہوتا ہے کہ آپ کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو تنگ کر رہی ہے, سو کائنڈلی جتنا جلد ہو سکے کسی بھی اچھے پروفیشنل ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ کریں. کیونکہ یہ نفسیاتی بیماریاں ہوتی ہیں, یہ بھی بالکل عام بیماریوں کی طرح ہوتی ہیں. جس طرح اگر فار ایگزامپل آپ کے پیٹ میں درد ہے, آپ کی کڈنی میں درد ہے, اگر آپ اس چیز کو ڈیلے کرتے رہیں گے تو وہ بیماری زیادہ ہوتی رہے گی. اسی طریقے سے جتنا آپ اپنے ڈپریشن یا انگزائٹی یا کوئی بھی نفسیاتی مسئلہ ہے اس کو آپ ڈیلے کریں گے, آپ کی یہ بیماری دن بہ دن کمپلیکیٹڈ ہوتی رہے گی, اور پھر اس کا علاج بھی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. بٹ ڈس اپوائنٹ نہ ہو, مایوس نہ ہو, علاج بالکل موجود ہے. اس کے لیے بہت مختلف قسم کی دوائیاں بھی موجود ہیں, اور اس کے لیے بس یہ ہے کہ آپ کو اپنے ریسکیو میں خود پارٹیسپیٹ کرنا پڑے گا. آپ کو بیٹھ کے اپنے سمٹمز ان کے بارے میں آگاہی حاصل کرنا پڑے گی. آپ اس طریقے سے میں آپ کو موٹیویٹ کروں گا کہ جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں, جو لوگ موٹیویٹ کرتے ہیں اپنی سٹوری شیئر کر کے, اپنا نالج شیئر کر کے, ان کی ویڈیوز وغیرہ بھی لازمی دیکھیں. ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک ایسی ویڈیو ہو جو کہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے. اور میرے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ میں ایک دفعہ ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا. وہ ایک پروفیسر ڈاکٹر تھے, آئی تھنک انگلینڈ کے تھے یا US کے تھے. تو انہوں نے سب سے پہلے جب ADHD کے سمٹمز اور اس کے بارے میں ڈیٹیل میں بتانا شروع کیا, تو مجھے پہلی دفعہ زندگی میں محسوس ہوا کہ یہ سب مسئلے تو میرے ساتھ بھی ہیں, لیکن میں کبھی ان کو نوٹ نہیں کر سکا. تو اسی لیے اپنی بیماری کے بارے میں جتنی زیادہ ڈیٹیل میں آپ سمٹمز کو نوٹ کریں, ان کو بے شک آپ ایک پیج پہ لکھ لیں, ایک کاپی پہ لکھ لیں, اور اپنے خیالات کو اور ان کے پیٹرنز کو, تو اتنا زیادہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہوگا. ویڈیو کے اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ میری ایک سیریز ہے ویڈیوز کی جو کہ میں آنے والے دنوں میں بناؤں گا, جن کا مین مقصد یہ ہے کہ وہ تمام پریکٹیکل مشکلات جو پیشنٹس کو فیل ہوتی ہیں, پیشنٹس کے سامنے آتی ہیں, کیونکہ آپ
इंटरनेट पे देखें तो आपको सिम्टम्स हर जगह पे मिल जाएंगे, ठीक है भाई डिप्रेशन के ये सिम्टम्स हैं, बट प्रैक्टिकली लोगों को क्या मुश्किलात पेश आती हैं अपना इलाज करवाने में, दवाई चूज़ करने में, उसके अलावा लोगों से मशवरा लेने में, मोटिवेट होने में और ये सारी चीज़ें। तो काइंडली मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इट विल सपोर्ट मी। और मेरा ये चैनल बनाने का या चलाने का मेन मकसद ये है कि मैं ये पैगाम जितने ज़्यादा लोगों तक हो सके पहुंचाना चाहता हूँ, और ये नॉलेज ये वीडियो उन लोगों के साथ भी शेयर करें जिनको इसकी ज़रूरत है, और हो सकता है कि इस वीडियो से किसी की ज़िंदगी बच जाए। तो अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह वी विल सी इन द नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफ़िज़।